आदाब नाजरीन कोशर खबरनामा है गौहर कुछ तुंदिस खुदमतस मज हाजिर तो तफसीलात जान ब्रो चन खास खास खबरन पे अक नजर। एडवाइजर भटनागर सद राजौरी हुंद दौर अफसरन सत मीटिंग जिलस में जारी प्रोजेक्टन हिंद सामहियत मुकर्रर वक्तस पे मुकम्मल करने अफसरन हदायत। जम्मू कश्मीर मेडिकल कॉलेजन हवाले निनामतिस फैसलस खिलाफ मेडिकल स्टूडेंट नाराज। पीजी दाखिल बापत ऑल इंडिया कोटा तालिब इल्मन सत नाइंसाफी नेशनल कॉन्फ्रेंस। शहीदगंज श्रीनगर के दुकानदारन हुंद इंतजामिया खिलाफ एहतजाज। ट्रैफिक पुलिस तरफ ट्रैफिक डाइवर्ट करने सत कारोबार मुतासिर। आला हुकामन मुदाखलत अपील। एमरजेंसी अस्पताल काजगुंडस मज तबी अमलच किल्लत। तबी अमल तो तबी सहूलतन हज कमी सत मरीजन मुश्किलात। तबी अमलच तैनाती यकीनी बनावनच लुकन हज मांग। तो चक बद्रीनाथ पुलवामिस मज आबच व्यथय। लूक नासाफ आब इस्तेमाल करनस पे मजबूर। कहिया वरियो पे वाटर टंकी नामुकम्मल। तो पेश खबरन हज तफसील। LG सिंध मशीर आर भटनागर सिंध तरफा सरहदी जिला राजौरी हुंद दौरे करने के दौरान तमो मुख्तलिफ महकम के अफसरन सत मीटिंग हज सदारत कर। मीटिंग मज आव जिलस में जारी मुख्तलिफ तरक्याती प्रोजेक्टन सामहन ये जन जारी तमीरती प्रोजेक्टन हज कामन मज तेजी अन्नच अफसरन हदायत आई दिन। मीटिंग मज जिला तरक्याती कमिश्नर राजौरी SSP राजौरी तो दोयमन महकमन हंद अफसर त मौजूद। यहाँ पर जितने भी डिपार्टमेंट्स हैं उनका एक रिव्यू किया गया और जो मेरे स्पेशली मेरे पास जो विभाग हैं उनको डिटेल में देखा गया और जो स्कीम्स हमारी इस समय चल रही हैं उसमें जो भी बॉटलनेक्स थी, जो भी कठिनाइयाँ आ रही हैं उनके बारे में डिस्कशन किया गया और ये एफर्ट है कि इस साल जितना भी हमने काम उठाया है उस काम को हम लोग टाइम से पूरा करेंगे। जो बजट है उसमें रिक्विजिट फाइनेंशियल डिसिप्लिन के साथ जो नए हम लोगों ने तरीके रखे हैं कि ई टेंडरिंग होगी और फाइनेंशियल डिसिप्लिन के साथ काम होगा, उसको करते हुए इन प्रोजेक्ट्स को पूरा किया जाएगा जिससे कि पब्लिक को इनका बेनिफिट मिल सके। मेडिकल कॉलेजन मज PG बापत ऑल इंडिया कोटास मज शामिल करने किस फैसलस खिलाफ नेशनल कॉन्फ्रेंस तरफा प्रेस कॉन्फ्रेंस हुंद सज कर आमुत। यथ दौरान निनामत फैसल नुक्तचीनी करान वन आव से फैसल जम्मू कश्मीर हिंदन नौजवान सत नाइंसाफी। आपको भी पता होगा कल गवर्नमेंट ने कोई प्रपोजल निकाला है जिसमें वो प्रपोज कर रहे हैं कि 50% सीट्स MD की रिजर्व करेंगे ऑल इंडिया कोटा में। और आज 2 दिन से बच्चे चाहे जम्मू में हो या कश्मीर में हो जिन्होंने MBBS किया है वो प्रोटेस्ट में हैं और गवर्नमेंट टस से मस नहीं हो रही है। आज आप देखिए आज की हालत ऐसी है कि अगर ये प्रपोजल पास हो गया, कल को जो हमारे बच्चे हैं, नौजवान बच्चे जो MBBS कर रहे हैं, जिन्होंने MBBS किया हुआ है, वो स्पेशलाइजेशन कैसे करेंगे? जब 50% कोटा बाहर के लोग आएंगे तो वो कैसे करेंगे और वो कल को क्या करेंगे, वो कहाँ जाएंगे? अब उनको आप बोल रहे हैं उनको ऑल इंडिया कोटा, ऑल इंडिया में वो कम्पीट कर रहे हैं। और मुझे आप बस खुदारा एक बात बताइए, आपको ये पता होना चाहिए 30 साल से कश्मीर एक कॉन्फ्लिक्ट के दौर से गुजर रहा है और हमारे बच्चे किन हालातों में पढ़ रहे हैं वो हमको पता है, किस तरीके से उनने पढ़ा वो हमको पता है। दूसरा, ये नीट का एग्जाम CBSE सिलेबस पे हो रहा है जबकि हमारे तकरीबन 80 से 90% जो बच्चे हैं वो स्टेट बोर्ड के सिलेबस पे उनने अभी तक अपना 12th पास किया है। तो ये तो सरासर नाइंसाफी है उनके साथ, उन बच्चों के साथ नाइंसाफी है जो कल को compete करेंगे उन बच्चों के साथ जिन्होंने CBSE में अपना बेसिक 12th 11th पास किया हुआ है। तो हमारी यही जो है एक गवर्नमेंट को ये समझना चाहिए, जब तक यहाँ पे अवामी हुकूमत ने उनको ये डिसीजंस नहीं लेने चाहिए, बिकॉज इन डिसीजंस के पीछे अवामी स्टैंप नहीं है, ये ब्यूरोक्रेटिक डिसीजंस हैं। और उनको ये भी समझना चाहिए कि जब
یہاں JNK ریآرگنائزیشن ایکٹ جو ہے وہ انڈر جوڈیشل اسکروٹنی ہے. یہ سارے آرڈرز جتنے بھی LG آفس سے نکلتے ہیں یا ایڈمنسٹریشن سے نکلتے ہیں, دے آل ڈیرائیو دیئر اسٹرینتھ فرام JNK ریآرگنائزیشن ایکٹ. تو جب JNK اٹس پیرنٹ ایکٹ از انڈر جوڈیشل اسکروٹنی, وہ ان کو ویٹ کرنا چاہیے سپریم کورٹ کیا ڈیسیجن دے گا ایز فار ایز ریآرگنائزیشن ایکٹ, تب ان کو جو ہے باقی سب چیزیں کرنی چاہیے. کورونا وائرس کس شدتس مز کمی ینچ کت کران ڈاکٹر نثار الحسن سند طرف ون آمت کورونا وائرسس مز یس طاقت اثر اس سہ وار وار ختم سپودمت, تاہم وائرس نش محفوظ تو بچنے باپت ویکسین اخ واحد حل یل زن لوکن پز SOPزن پہ سختی سان عمل کریں. مجھے لگتا ہے اب جو یہ کووڈ-19 ویکسین ہے یہ تھک گیا ہے, اس کی بھی ہوتی ہے ایک میگنیچیوڈ آف چینجنگ. اب یہ کافی چینج ہو گیا ہے, ہم نے ڈیلٹا ویریئنٹ بھی دیکھا ہے, ہم نے ڈیلٹا پلس بھی دیکھا ہے, کچھ اور ویریئنٹس بھی آ گئی ہیں, بٹ آئی ڈونٹ تھنک جو کافی سارے ویریئنٹس آگے ہیں ویریئنٹس آف انٹرسٹ یا ویریئنٹس آف کنسرن ہیں, اس میں وہ سیویئرٹی نہیں رہی ہے, اس میں وہ میگنیچیوڈ نہیں رہا ہے, کہ مطلب مجھے نہیں لگتا ہے کہ ایسا کوئی ویریئنٹ اب آئے گا جو شاید کہ ایویڈ کرے گا افیکٹونیس آف دا ویکسین. مجھے لگتا ہے اب یہ دس از گوئنگ ٹو اینڈ ویری سون جو ہمارا یہ پینڈیمک ہے, لیکن دیٹ ڈز ناٹ مین ہم کمپلیسنٹ رہیں گے. مجھے لگتا ہے کہ ویکسینیشن از دا کی, کہ لوگوں میں یہ سوچ ہے کہ شاید یہ گیا ہے, نہیں, جب تک نہ آپ ویکسینیٹ کرو گے, کیونکہ وہی ایک ذریعہ ہے جس سے آپ پینڈیمک کا خاتمہ کر سکتے ہو, اور وہی ایک ذریعہ ہے جس کی وجہ سے آپ کی جو امیونٹی ہے وہ کافی دیر تک رہے گی, اینٹی باڈیز, کیونکہ نیچرل انفیکشن ہم نے دیکھا ہے کہ اس کے بعد کچھ مہینوں کے بعد یہ بیسکلی ایویڈ ہوتا ہے اینٹی باڈیز. اس لیے ویکسینیشن از دا اونلی وے جس سے آپ اس پینڈیمک کا خاتمہ کر سکتے ہو, اور کچھ مہینوں کے بعد یہ جو وائرس ہے کووڈ-19 جس طرح فلو ہم دیکھتے ہیں اسی طرح یہ رہے گا. شہید گنج سری نگر کے دکانداروں طرف آز ٹریفک پولیس تو انتظامیہ خلاف احتجاج کرت شکایت کران ونمو ٹریفک پولیس طرف شہید گنج پہ جہانگیر چوک تام بلا وجہ روڈ بند تھونے یم ست تہد کاروبار متاثر سپدن. احتجاجی دکانداروں ضلع ترقیاتی کمشنر سری نگرس اپیل کران ونمو شہید گنج پہ جہانگیر چوکس تام گھ بلا خلل ٹریفک یون بحال کرنے یوت تہد کاروبار متاثر سپد. راجہ فدا حسین خان ہے, میں اس مارکیٹ شہید گنج کا پریزیڈنٹ ہوں. ہمارا پروٹیسٹ اس لیے ہے آج کیونکہ 2 سال سے ہم بڑا سفر کر رہے ہیں. یہاں کے ڈپارٹمنٹوں کے جتنے بھی بڑے بڑے آفیسر ہیں, ٹریفک ڈپارٹمنٹ, ہم سب کے پاس گئے. انہی کی ہدایت پہ ہم نے سوچا تھا کہ چلو ان کو بھی ہمارے سے کوئی آرام ملے گا, لیکن ایسا ہوا کہ 2 سال سے ہم اتنا سفر کر رہے ہیں, اتنا سفر کرے کہ ابھی ہم فاقہ کشی پہ, ہمارے جو ملازمین ہیں, ہمارے دکاندار ہیں, فاقہ کشی پہ مجبور ہو رہے ہیں. مسئلہ یہ ہے کہ یہ لوگ ٹریفک ڈپارٹمنٹ یہاں پر جو ہمارے پیچھے ہے, یہ کہتے ہیں ہم روڈ ڈائیورٹ کر رہے ہیں, یہ ٹریفک ڈائیورٹ کر رہے ہیں جہانگیر کی وجہ سے, لیکن یہ ڈائیورٹ نہیں ہے, روڈ کلوز کر کے رکھتے ہیں, روڈ بند کرتے ہیں سویرے 9 بجے سے لے کے 11, 11:30, 12 بجے تک. پھر 4 بجے یہ لوگ کیا کرتے ہیں, 4 بجے سے پھر بیروکریٹ لگاتے ہیں, اپنا وہ لگاتے ہیں وہاں پر, تو اس کے بعد 6 بجے 7 بجے تک بند. آپ دیکھیں ہمارے اوپر کتنی فیملیاں مشتمل ہیں اس کاروبار پہ, وہ سفر کر رہے ہیں, کتنے ملازمین ہیں, وہ سب آلریڈی ہم ستائے ہوئے ہیں. 2014 سے سیلاب میں, پھر کووڈ میں, حالات کی پریشانی سے, آٹو موبائل یہاں پر چلتا, سب کچھ حالات دیکھو کس حرکت تک پہنچ گئے کہ ہم پریشان ہو رہے ہیں. اب ہمارا بزنس یہاں پر آٹو موبائل ہے, کار ایسیسریز کا ہے, اسی روڈ سے ہمارے کسٹمروں کا آنا جانا ہے. جب کسٹمر بند رہتے ہیں, آپ خود ہی بتائیے ہمارا روزگار کس طرح چلے گا. میں پھر سے یہی کہہ رہا ہوں, آپ کی وجہ سے اگر یہ سری نگر کا شاپ کیپر, سری نگر کے رہنے والے, اگر یہ جرم ہے اس کی سزا اس طرح ایک ہی ساتھ دے دو. اس طرح بار بار ہمیں ستانا, پریشان کرنا, آپ دیکھو بینکوں کی پریشانی اوپر سے, جب کام نہیں کیا بینکوں کے, کہاں سے ہم پیسے بھر سکتے ہیں. ہماری یہی ڈیمانڈ ہے, ہمارا یہ روڈ کھلا چھوڑ دیا جائے. آپ جیسے بسنت رتھ صاحب تھے یہاں پر, ایک بندے نے دیکھو کتنا کنٹرول کیا ہوا تھا پورے شہر کو, ایک آدمی نے. اور ٹریفک ڈپارٹمنٹ اس وقت یہاں سے بند کرتے, وہاں سے, سمجھ نہیں رہا ہے کہ ہم کیا کریں. ہماری بڑی پریشانی ہو رہی ہے اس وقت. آپ کے وسادت سے ہم اہلا
हुकूमत से यही गुजारिश करते हैं कि हमारी ये मुश्किलात हल किया जाए। अशकूरा रंगवार तो चौधारी बारामूला के नौजवानों तो मकामी लुकू तरफुचा जिला तरक्याती कमिश्नर बारामूला के दफ्तर से ब्रोह कन एहतजाज कुरमुत या दौरान एहतजाजस में शामिल नौजवान इंतजामिया से खिलाफ नारेबाजी करान। अत मौके पे एहतजाजी लुक नौजवानों तरफ व नामुज युद्धवे इलाकों से मौजूद सरकारी जमीन नौजवानों तरफ खेल सरगर्मियन बापत इस्तेमाल कर ताहम अदालत तरफ जमीन फौज से दिन आमुत या दौरान नौजवान जहनी तनाव के शिकार सपदमित। नौजवानों तरफ वन आमुत अगर न जमीन मकामी नौजवान हिंद गिन द्रखन बापत मैसर ये थावन तेल हकन नौजवान न सिर्फ मंशियात बल्कि दोमिन गलत कामिन मज मुलविस सपदित। तमो LG इंतजामिया से मुदाखलत अपील कर्मच। आर्मी कहती है कि हमें एडमिनिस्ट्रेशन ने दिया, यहाँ पे जो भी काम हुआ है कांड हुआ वो एडमिनिस्ट्रेशन के थ्रू हुआ है, वो तहसीलदार बारामूला के थ्रू हुआ है। देखिए ये हमारे पास एक पेपर है, इस पे लिखा है, इस पे जनरल हमें कहते हैं 2010 में कि हमें कहीं और पे तबादल में लैंड दे दीजिए, यही 126 कनाल है, हमें कहीं और पे दीजिए, हम वहाँ पे चले जाएंगे, आपको ये लैंड पूरी छोड़ देंगे। हम चाहते हैं कि यहाँ पे इतनी सारी मतलब गवर्नमेंट लैंड पड़ी है, इनको वहाँ पे लैंड मुयसर कीजिए, ये हमें छोड़ देंगे। वहाँ पे कंजट एरिया है, बिल्कुल कंजट एरिया है, वहाँ पे मतलब जमनी होती है, शाम को लोग बैठते हैं वहाँ पे। अगर ऐसा ना हुआ तो फिर कहाँ जाएंगे ये लोग? इनमें से बच्चे जो है इनने 3 बार नेशनल खेला है, अगर इनका ग्राउंड नहीं होगा तो इनका जो फ्यूचर है वो स्पॉइल हो गया, ये आगे जाके करेंगे क्या? बस सर जाहिर सी बात है, ये जो बच्चे हैं ये एडिक्ट हो गए हैं फुटबॉल खेलते हुए, गेम की वजह से एडिक्ट हो गए हैं। अगर इनको वो गेम ना मिले, अगर उनको, तो फिर ये मुझे बोलिए करेंगे क्या? या तो इनको ड्रग करके सोना है, या तो इनको कोई चोरी चकारी करनी है, फिर उसी में मुब्तला हो जाएगा। जब तक ग्राउंड वापस नहीं मिलेगा तब तक हम धरना जारी करेंगे, और अगर हमें चला तो हम LG साहब तक भी जाएंगे, अगर हमें चला हम जंतर मंतर तक भी पहुंच जाएंगे। तो सर हम ये चाहते हैं एडमिनिस्ट्रेशन से, अगर ये आर्मी की लैंड है, अगर आर्मी की ज़मीन है, ये कहीं और इनको दी जाए, ताकि हम ये छोटे छोटे बच्चे जो है जो ड्रग्स की तरफ जा रहे हैं या और किसी चीज़ में मुब्तला हो रहे हैं, सर हम उससे बचाएं। तो इंतजामिया के साथ कोई बातचीत हुई? सर अभी तक तो वहाँ से कोई आया नहीं, वैसे तो हम चाहते हैं कि वहाँ से आए, हम भी उनसे बात करें, क्या देखें क्या हल निकलेगा इसका। नाजरीन कोशर खबर नाम जारी है तेतिमो अख्ती जोरती वक्त। बढ़ते कोविड केसेस